मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात को सब्सक्राइब करें। एक जिन्नात के जरिए जादू होता है और एक जादू वो होता है जिसको हम शोबदेबाजी। जो शयातीन जिन्नात हैं उनको खुश मुर्दे होते हैं या उन बच्चों का गोश्त खाया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज का रिएक्शन है मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ये वाली वीडियो के जादू का असर किन लोगों पर होता है, उसी के मुतल्लिक रिएक्शन वीडियो मैं आपके लिए। चैनल पर नए हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और के साथ शेयर लाजमी किया करें और वीडियो को लाइक कर लें। और अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें। अगर आप किसी भी मसले के मुताबिक मुझसे सवाल पूछना चाहते हैं, कोई भी मसला पूछना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें, मैं आपको इंशाल्लाह उसके मुतल्लिक वीडियो लेके आऊँगा, तो मैं आपको उसी वक्त फौरन जवाब भी दूंगा इंशाल्लाह। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ये वाली वीडियो देखते हैं और जानते हैं कि जादू का असर किन लोगों पर होता है। लेट्स में इसमें एक जिन्नात के जरिए जादू होता है और एक जादू वो होता है जिसको हम शोबदेबाजी कहते हैं। तो शोबदेबाजी की फिर दो किस्में हैं। एक वो जो यूट्यूब पे आपको वीडियोस नजर आ रही हैं जिसमें नजर का धोखा होता है, होता कुछ भी नहीं है। और एक शोबदेबाजी वो है जिसको मिसमरिज्म कहा जाता है, दिमाग को कैप्चर कर लिया जाता है। तो ये एक जादू की जो बड़ी किस्म है वो है जिन्नात के जरिए जादू। जिन्नात के जरिए जादू ये होता है कि देखें, जिन्नात भी किसी को नजर नहीं आते। जिन्नात क्या करते हैं कि आप जो है ना, जिन्नात को काबू में नहीं कर सकते। जिन्नात किसी के काबू में नहीं आते, लेकिन जिन्नात में जो बुरे जिन्नात होते हैं उनकी ख्वाहिश होती है इंसान को नुकसान पहुंचाना। तो बाज़ लोग ये कुछ ऐसा तजर्बों के बाद एक हुनर सीख लेते हैं, या हुनर भी इसको हम नहीं कह सकते, बल्कि ये चीज़ भी कोई भी कर सकता है, कोई हुनर नहीं है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप जो शयातीन जिन्नात हैं उनको खुश करने के लिए कोई ऐसा उल्टा काम करते हैं, इंतहाई ख़तरनाक और इंतहाई भयानक काम, जिससे वो शयातीन जिन्नात खुश हो जाते हैं आपसे। और फिर आप उनको एक मैसेज देते हैं। उस मैसेज देने के मुख्तलिफ तरीक़े होते हैं। वो मैसेज देते हैं जिसके फ़लाँ को नुकसान पहुँचाना है या फ़लाँ का जो है वो बर्बाद करना है वगैरह वगैरह। तो वो फिर क्या करते हैं, जिन्नात को जब वो मैसेज दिया जाता है तो वो जिन्नात जाके वो काम करके आ जाते हैं। इसकी मिसाल है, जैसे बाज़ लोग क्या करते हैं, जो मुर्गी के चूज़े होते हैं इनको ज़िंदा दफन कर दिया मिट्टी के अंदर। अभी एक बड़ा वहशियाना काम है, इससे शयातीन जिन्नात खुश हो जाते हैं, क्योंकि वो जिन तो असल में शैतान है, वो तो चाहता है कि इंसान कुफ्र का रास्ता इख्तियार करे। या मासूम बच्चों की हड्डियाँ निकाल ली जाती हैं जो मुर्दे होते हैं, या उन बच्चों का गोश्त खाया जाता है, या गंदगी में रहा जाता है। हर वो काम जो इंसान के करने के नहीं है और इंतहाई वहशियाना। इसमें बाज़ बदबख्त ये भी करते हैं कि कुरान को उल्टा लिखते हैं, या माज़ अल्लाह नकल कुफ्र, ये कहते हुए भी डर लगता है, कुरान गंदगी से लिखना शुरू कर देते हैं, खून से या गोबर से, माज़ अल्लाह, अल्लाह बचाए ऐसे जुर्म से। तो इससे क्या होता है कि शयातीन जिन्नात बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो फिर आप उनको एक मैसेज देते हैं। उस मैसेज देने के तरीके मुख्तलिफ होते हैं। बाज़ दफ़ा उस शख्स का पुतला बना के उसका नाम लिख के जो है वो उसमें सुइयाँ चुबो दी जाती हैं, जिससे जिन्नात को ये मैसेज मिलता है कि इस शख्स को हमने इस तरह से तकलीफ़ देनी है। अब ये तो जादूगरों का शोबा है, इस गंदगी में वही लोग पड़ते हैं। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि जिन्नात फिर आपके उस मैसेज पर अमल करके उस शख्स को तकलीफ़ देना शुरू कर देते हैं। तो ये भी एक तरीका है। इसमें वो तकलीफ़ तो नज़र आ रही होती है, लेकिन उस तकलीफ़ का सबब आपको नज़र नहीं आ रहा होता, क्योंकि जिन्नात नज़र नहीं आते। तो इस बेस पर भी इस अमल को जादू कहा जाता है, क्योंकि मैंने जादू की डेफिनेशन आपके सामने ये बयान की कि रिज़ल्ट है, लेकिन उसके असबाब नज़र नहीं आ रहे ना। डॉक्टर परेशान होते हैं, बंदे को क्या हो गया, ये क्यों कलाबाजियाँ खा रहा है, ये क्यों जो है इसको तकलीफ़ क्यों हो रही है, रोज़ाना वो घुल रहा होता है। 99% तो नफ्सियाती बीमारियाँ होती हैं, जिन्नात नहीं होते। लेकिन 1% बाज़ दफ़ा जिन्नात भी होते हैं जो इंसान को तंग कर रहे होते हैं। उन जिन्नात को मैसेज दिया होता है किसी ने। तो ये जादू की एक किस्म है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो जादू हुआ था वो ये जिन्नात वाली किस्म का जादू था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है वो कुएं के अंदर जादू किया गया था। सूरह फलक सूरह नास की तफसीर में मैं उसको डिटेल से बयान कर चुका हूँ। तो ये जो पहली किस्म है जादू की, जिसमें शोबदेबाजी होती है, जो यूट्यूब पे वीडियोस आ रही हैं, टांग काट के अलग कर दिया और फिर जोड़ दिया, इस जादू से हर एक की नज़र धोखा खाती है, चाहे अक्लमंद हो या बेवकूफ़ हो, क्योंकि ये तो नज़र बंदी है ना एक तरह की। इससे हर एक धोखा खा सकता है। बड़े बड़े अक्लमंद लोग भी धोखा खा सकते हैं, क्योंकि आप जब जाएं चिड़िया घर में और देखेंगे लोमड़ी या उसके सर पे औरत का सर लगा हो तो हर आदमी पागल हो जाता है देख के, यार ये हो क्या रहा है।
تو جب تک اس کی لاجک سامنے نہیں آتی یہ اثر ہر ایک پر ہوتا ہے. دوسری جو قسم میں نے بیان کی کہ دماغ کو کیپچر کر لینا، یہ ہر ایک پر نہیں ہوتا، یہ بہت مشکل ہے. یہ انہی پر ہوتا ہے جو بے وقوف ہوتے ہیں اور انفعال ان کے اندر قوت ارادیہ کو سے متاثر ہونے کا مادہ زیادہ ہوتا ہے. تبھی یہ عورتوں پہ زیادہ اثر ہوتا ہے اس کا. وہ لوگ جن کا مضبوط کانفیڈنس کے مالک ہوں، مضبوط قوت ارادیہ ہو، ان کو آپ جو مرضی کروا دیں ان کو یہ اٹھ پٹانگ چیزیں نظر نہیں آئیں گی کبھی بھی. اس کی میں ایک اور واقعے سے بات سمجھا دیتا ہوں. ہم ایک دفعہ ایک گاؤں میں گئے تو وہاں ایک قبر تھی. اس قبر کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ اس قبر میں ایک بابا ہیں جو بھی قبر کے قریب لیٹتا ہے تو یہ بابا لات مار کے اس کو بھگا دیتے ہیں. تو ہم نے دیکھا جو بھی اس قبر پہ لیٹ رہا ہے واقعی ایک غیبی لات آ رہی ہے اور وہ بندہ لڑکتا ہوا جا کے قبرستان کی دیوار سے جا کے لگتا تھا، وہ ایسی کلابازیاں کھاتا ہوا جاتا. تو ہم نے کہا ڈرامے بازی ہے، یہاں شیاطین ہیں جو دھکے مار رہے ہیں. تو جس آدمی کی قوت ارادیہ مضبوط ہوگی اس پر شیاطین کا اثر نہیں ہوگا. تو ہمارے ایک طالب علم تھے بہت ہی چھوٹا قد دبلے پتلے سے، وہ لیٹے تو ان کو کچھ بھی نہیں ہوا. پھر میں لیٹا مجھے بھی کچھ بھی نہیں ہوا. تو ان لوگوں نے کہا کہ یار یہ تم لوگوں کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، اس طرح کی باتیں کی. کمال کی بات یہ ہم دونوں کے بعد جب وہ لیٹے نا جو جن کو پہلے دھکے پڑ چکے تھے وہ لیٹے ہیں تو اب وہ بھی کلابازی نہیں کھا رہے، ان پہ بھی اثر نہیں ہو رہا. تو وہ اٹھ کے ہمیں کہنے لگے تم لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا، یہاں پہ بزرگ کی کرامت کی ختم کروا دی، تمہاری نحوست ہے. ہمیں گالیاں دینا شروع کر دی، انہوں نے برا بلا کہنا. ہم نے کہا یہ کوئی کرامت ورامت نہیں ہے، اصل میں یہاں شیطان ہے، شیاطین یہاں ہیں، جنات ہیں. جب جنات نے دیکھا کہ ایک شخص کی قوت ارادی مضبوط ہے تو جنات وہاں سے شارٹ ہو گئے. اب وہ تم پہ بھی اثر نہیں کر پا رہے ہیں. تو جنات کا جادو ہو یا یہ جو مسمرزم والا جادو ہو، یہ عام طور پر ان پر اثر انداز ہوتا ہے جن کی قوت ارادیہ کمزور ہوتی ہے. اس میں مسلم اور غیر مسلم کا فرق نہیں ہے. آپ ہندو ہیں لیکن قوت ارادیہ مضبوط ہے، آپ پہ جادو اثر نہیں کرے گا. آپ مسلم ہیں لیکن عاملوں کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، ہر وقت جن چڑیل بھوت سے ڈر لگا ہوا ہے تو آپ پر اثر ہو جائے گا. لوگ سمجھتے ہیں نیک آدمی پہ اثر نہیں ہوتا، اس کا نیک سے تعلق نہیں ہے. آپ تہجد گزار بھی آپ پہ جادو اثر کر جائے گا. ہاں یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں جن کی قوت ارادیہ مضبوط ہو ان پہ یہ اثر نہیں ہوتا جادو کا، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کا اثر کیوں ہو گیا؟ جنات والا جادو ہمارے نبی پر کیا گیا تھا. اور موسیٰ علیہ السلام پہ جادو کا اثر کیوں ہو گیا؟ موسیٰ علیہ السلام پر جو جادو ہوا تھا وہ دوسری قسم کا جادو تھا، مسمرزم والا جادو نا، کہ انہوں نے قوت خیالیہ پہ قبضہ کر لیا اور لوگوں کو یہ دکھا دیا اپنے جادو کے زور سے مسمرزم کے ذریعے کہ یہ لاٹھیاں سانپ بنی ہوئی ہیں، حالانکہ وہ حقیقت میں سانپ نہیں بنی تھی. تو ویسے میں امید کرتا ہوں آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کن لوگوں پر اس طرح کا اثر ہوتا ہے. جیسا کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے بتایا یہ جادو کا اثر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ہوا تھا. پھر سورہ ناس، سورہ فلق آئی، سورہ ناس آئی، جس طرح کے مفتی صاحب نے بتایا کہ اس کے مطلب میں نے تفصیلی بیان کر دیا ہے. اگر آپ مجھے کہتے ہیں کمنٹ میں، اگر آپ بتاتے ہیں کہتے ہیں مجھے کہ وہ بیان بھی لے کے میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے لیے لے کے آؤں گا، اس کے اوپر بھی ریئیکشن ویڈیو بنائیں گے. تو جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا، وہ کہہ رہے تھے مفتی طارق مسعود صاحب کہہ رہے تھے کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا وہ کنویں سے ہوا تھا. تو اسی کا مطلب جو ہے انہوں نے تفصیلی ویڈیو کہہ رہے ہیں کہ میں نے بنائی ہوئی. تو میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. جس طرح دل چیر جاتا ہے میرا جب میں یہ دیکھتا ہوں دوپٹہ سر پہ نہیں ہوتا، ڈانس کر رہی ہیں بچیاں بہنیں. اس طرح تو نہیں نا، مسلم قوم کا یہ کام نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے. تو سپورٹ کیجیے اپنے اس بھائی کو، چینل کو سبسکرائب کر کے. آپ کی محبت، آپ کی پیار کی ضرورت ہے. سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں. اگر آپ کسی بھی سوال کے مطابق یا کسی بھی مسئلے کے متعلق مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.